बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, आज इंतहाई गमनाक और अफसोसनाक दिन है पूरे पाकिस्तान के लिए। मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का क़ज़ाए इलाही से इंतकाल हो गया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आज जुबान साथ देने से कासिर है कि आखिर इस अजीम मोहसिन की खिदमात को किस अंदाज में खराज तहसीन पेश किया जाए, जिनकी खिदमात की वजह से आज हम महफूज हैं, जिनकी वजह से मेरे वतन का बच्चा बच्चा फख्र के साथ कहता है कि हिंदुस्तान हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, हमारे पास एटम बम मौजूद है। उस एटम बम के खालिक की आखिरी वसीयत क्या थी, ये सिर्फ किसी एक के लिए नहीं बल्कि ये हर पाकिस्तानी के लिए है। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने अपनी वफात के बाद हर पाकिस्तानी से क्या गुजारिश की कि अगर तुम मुझे अपना मोहसिन मानते हो तो मेरे लिए ये काम करना। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। आज मैं सब्सक्रिप्शन के लिए नहीं कहूंगा बल्कि इस पैगाम को ज्यादा से ज्यादा फैलाने के लिए कहूंगा, ताकि जिनको हमारे मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की आखिरी वसीयत के बारे में नहीं पता, वो उनको पता चल जाए और वो उनकी वसीयत पर अमल दरामद करें। और कमेंट सेक्शन में डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की मगफरत के लिए और वतन के इस अजीम हीरो की खिदमत के लिए डॉक्टर ए.क्यू. खान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, आज पाकिस्तान के नामवर साइंसदान और एटमी प्रोग्राम के बानी डॉक्टर अब्दुल कदीर खान अलालत के बायस 85 वर्ष की उम्र में इंतकाल कर गए हैं। कुछ अर्सा पहले से जब उनकी तबीयत खराब थी तो सोशल मीडिया पर कुछ ऐसी खबरें सामने आई जिसमें डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की वफात के हवाले से र्यूमर्स फैलाई गई, लेकिन डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को सामने आकर अपने वीडियो पैगाम में बताना पड़ा कि मेरी तबीयत बेहतर है और मैं पहले से काफी अच्छा महसूस कर रहा हूं, और जब कभी इस तरह की कोई खबर हुई तो मेरी अहलिया की जानिब से मेरे घर से ये खबर आएगी। आप लोग मेरे लिए परेशान हैं, आपकी दुआओं का शुक्रिया। लेकिन दोस्तों, क्या पता था कि उससे चंद हफ्ते के बाद ही वो र्यूमर हकीकत का रूप धार जाएगी। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की आज सुबह तबीयत बिगड़ने पर उन्हें मुकामी हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया और वहीं पर उनका इंतकाल हुआ। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान में 26 अगस्त को कोरोना वायरस की तशखीस हुई थी, जिसके बाद तशवीशनाक हालत के बायस उन्हें कोहोटा रिसर्च लेबोरेटरी हॉस्पिटल में दाखिल करवाया गया। ताहम तबीयत संभलने पर वो वापस घर मुंतकिल हो गए और 11 सितंबर को मीडिया को जारी करदा वीडियो में बताया कि वो सेहतमंद हो रहे हैं, कौम से दुआओं की अपील है। लेकिन आज मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने एक और भी वसीयत की थी, और वो वसीयत ये थी कि उनकी नमाज जनाजा फैसल मस्जिद में अदा की जाए। और दोस्तों, आज वतन अजीज के इस अजीम साइंसदान को खराज तहसीन भी पेश किया जाएगा और उनकी तदफीन पूरे सरकारी एजाज के साथ की जाएगी। लेकिन डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने हर पाकिस्तानी के लिए भी एक पैगाम भेजा है। उन्होंने वो पैगाम उस सूरत में दिया था जब वो शदीद अलील हो चुके थे। उन्होंने कहा कि जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है, हर इंसान ने एक न एक दिन जाना है। उन्होंने कहा, मैंने दिलो जान से खून पसीने से मुल्क व कौम की खिदमत की है, कोई गलत काम नहीं किया। मेरा अल्लाह मेरा गवाह है, मैं जहां चाहता चला जाता और खरबपति बन जाता, लेकिन मुझे पाकिस्तान अजीज था और इस मुल्क की हिफाजत और सलामती के लिए मैं सब कुछ छोड़ छाड़ कर पाकिस्तान आया, फलाही कामों में हिस्सा ले रहा हूं। उन्होंने कहा कि मैं आखिरी सांस तक कौम की खिदमत करूंगा। और इसके साथ ही डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने हर पाकिस्तानी को अपनी आखिरी वसीयत के तौर पे कहा कि मेरी वफात के बाद पूरे पाकिस्तान के हर शहर, हर गांव, हर गली, हर कूचे में मेरे लिए नमाज जनाजा अदा की जाए और मेरे लिए दुआए मगफरत की जाए। तो दोस्तों, ये वो पैगाम है जो पाकिस्तान के इस अजीम बेटे का हर पाकिस्तानी के नाम है। हर गली, हर कूचे में, हर शहर में डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का नमाज जनाजा भी अदा किया जाए और इसके साथ ही उनके लिए कुरान खानी का एहतमाम करके उनकी मगफरत के लिए दुआ भी करें। दोस्तों, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान 27 अप्रैल 1936 को मुत्तहिदा हिंदुस्तान के शहर भोपाल में पैदा हुए थे और बड़े सगीर की तकसीम के बाद 1947 में अपने खानदान के साथ हिजरत करके पाकिस्तान आए। उन्होंने अपनी अनथक मेहनत और बेलौस जज्बे से कलील मुद्दत में यूरेनियम अफसुदगी का वो कारनामा सरंजाम दिया जो बज़ाहिर नामुमकिन नजर आता था। न्यूक्लियर फिजिक्स और मेटलर्जिक इंजीनियर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने मुल्की दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने में नुमाया किरदार अदा किया है। उन्होंने यूरोपीय मुल्क हाईलैंड से मास्टर्स ऑफ साइंस जबकि बेल्जियम से डॉक्टरेट ऑफ इंजीनियरिंग की डिग्रीज हासिल की। बैरून मुल्क तालीम हासिल करने के बाद वतन वापसी पर 1976 में इंजीनियरिंग रिसर्च लेबोरेटरी में शमूलियत इख्तियार की, जिसका 1981 में जनरल ज़ियाउल हक ने नाम तब्दील करके ए.क्यू. खान रिसर्च लेबोरेटरीज रखा था। उन्होंने मुतअद्दिद बार एतराफ किया कि पाकिस्तान में एटमी प्रोग्राम साबिक वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो ने शुरू किया, जहां मुख्तलिफ हुक्मरानों ने इसे आगे बढ़ाया। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की सरबराही में ही पाकिस्तान ने भारतीय एटम बम के तजर्बे के बाद मई 1998 में नवाज शरीफ की वजारत उज़्मा के दौर में
کامیاب ایٹمی تجربہ کر کے دنیا میں یہ اعزاز حاصل کیا تھا۔ ڈاکٹر عبد القدیر خان کو ان کی خدمات کے عوض حکومت پاکستان نے 14 اگست 1996 کو پاکستان کا سب سے بڑا سول اعزاز نشان امتیاز جبکہ 1989 میں ہلال امتیاز کا تمغہ بھی عطا کیا تھا۔ انہوں نے اپنے کیریئر کے دوران 1 درجن سے زائد طلائی تمغے بھی حاصل کیے جبکہ انہیں متعدد بار ملکی اور غیر ملکی خصوصی ایوارڈ سے بھی نوازا جا چکا ہے۔ ان کی خدمات کے عوض 1993 میں انہیں کراچی یونیورسٹی نے ڈاکٹر آف سائنس کی اعزازی سند سے بھی نوازا جبکہ ڈاؤ یونیورسٹی ہاسپٹل میں ان کے نام سے سینٹر کا قیام بھی عمل میں لایا گیا۔ ڈاکٹر عبد القدیر خان کئی بار تنازعات کا شکار ہوئے۔ پہلی بار ہالینڈ سے ایٹمی معلومات چوری کرنے کا الزام عائد کیا گیا جس سے وہ باعزت بری ہوئے۔ 1994 میں سابق صدر پرویز مشرف کے دور میں ایک دفعہ پھر حساس معلومات دوسرے ممالک کو فراہم کرنے کی چارج شیٹ لگا دی گئی جس پر انہیں اپنے گھر میں نظر بندی کا سامنا کرنا پڑا۔ اگرچہ عدالت اور عوامی رد عمل پر ان کی نظر بندی کچھ عرصے بعد ختم کر دی گئی مگر اس کے باوجود ملک کے یہ نامور سپوت گوشہ نشینی کی زندگی گزارتے رہے۔ محسن پاکستان ڈاکٹر عبد القدیر خان نے جن حالات میں پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا وہ انتہائی ناقابل یقین ہے۔ کس طرح سے پوری دنیا کی سکریپ مارکیٹ سے استعمال شدہ پرزے اور مشینیں منگوا کر پاکستان کو اس قابل بنایا کہ اپنے سے 10 گنا بڑی طاقت رکھنے والا اور دنیا میں 4تھے نمبر پر اسلحہ اور گولہ بارود کے انبار اکٹھے کرنے والا بھارت پاکستان کی طرف میلی نظر سے نہیں دیکھ سکتا۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ڈاکٹر عبد القدیر خان دنیا کے وہ واحد مایہ سائنسدان ہیں جنہوں نے 8 سال کے انتہائی قلیل عرصے میں انتھک محنت اور لگن کے ساتھ ایٹمی پلانٹ نصب کر کے دنیا کے نامور نوبل انعام یافتہ سائنسدانوں کو حیرت میں ڈال دیا تھا۔ اور مئی 1998 میں پاکستان نے بھارتی ایٹم بم کے کامیاب تجربے کے جواب میں ڈاکٹر عبد القدیر خان کی سربراہی میں 5 کے مقابلے میں 6 ایٹمی دھماکے کر کے جہاں دنیا کو ورطہ حیرت میں ڈال دیا وہیں پر بھارت کا بھی خطے کے اندر اجارہ داری کا خواب چکنا چور ہو گیا۔ دوستو ڈاکٹر عبد القدیر خان نے نومبر سن 2000 میں کیکس نامی دستگاہ کی بنیاد بھی رکھی تھی اور وطن عزیز کے لیے خدمات سر انجام دینے پر انہیں محسن پاکستان کا خطاب دیا گیا۔ اور دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ڈاکٹر عبد القدیر خان لاہور میں ڈاکٹر AQ خان ہاسپٹل کے نام سے میگا پروجیکٹ بھی بنایا ہے جو کہ تکمیل کے آخری مراحل میں ہے۔ ہم سیلوٹ پیش کرتے ہیں وطن کے اس عظیم محسن کو جن کی بے پناہ کاوشوں اور اخلاص کی وجہ سے آج پاکستان امت مسلمہ کی پہلی ایٹمی طاقت اور دنیا کی 7ویں بڑی ایٹمی طاقت ہے۔ دوستو یہ ڈاکٹر عبد القدیر خان ہی ہیں جنہوں نے مشکل ترین حالات آنے کے باوجود ہمیشہ پاکستان سے عشق کیا اور ان کے اسی عشق اور جنون نے پاکستان کو پوری دنیا میں سربلند کیا ہے۔ دوستو ڈاکٹر عبد القدیر خان کا سب سے بڑا اعزاز یہ ہے کہ وہ ہر پاکستانی کے دل میں ایک دھڑکن کی طرح بستے ہیں۔ ان کا یہ عظیم کارنامہ تاریخ پر تازہ تراشے ہوئے جھومر کی طرح ہمیشہ سجا رہے گا۔ ڈاکٹر عبد القدیر خان کی نماز جنازہ آج سپہر 3:30 پر فیصل مسجد میں ادا کی جائے گی جہاں پر ہر پاکستانی کی کوشش ہوگی کہ وہ جنازے میں شرکت کرے، لیکن آپ لوگ جہاں جہاں پہ بھی موجود ہیں ان کی مغفرت کے لیے بھی دعا کیجیے گا اور ان کا نماز جنازہ بھی ان کی وصیت کے مطابق ادا کیجیے گا۔ اس دعا کے ساتھ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے قومی ہیرو ڈاکٹر عبد القدیر خان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، ڈاکٹر AQ خان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، اللہ وارث۔